यहोवा पाक जिंदा खुदा, वो जो कलाम हक, वो जो कलाम खुदा। अपने हाथों को बुलंद करेंगे, मिलकर सब एक जान एक बदन एक रूह से कहेंगे कदूस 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 कदूस। The Holy Spirit, सो मकाशवा की किताब यूहन्ना आरिफ का मकाशवा, उसका पहला बाब, उसकी पहली 3 आयत। यीशु मसीह का मकाशवा जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि अपने बंदा को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। जरूर है कि उसने अपने फरिश्तों को भेजकर उसकी मार्फत उन्हें अपना बंदा यूहन्ना पर ज़ाहिर किया। इसने खुदा के कलाम और यीशु मसीह की गवाही दी, यानी उन सब चीजों की जो उसने देखी थी, शहादत दी। इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला और इसके सुनने वाले, जो कुछ इसमें लिखा है इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। खुदा का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। कितने लोग चाहते हैं कि आज मकाशवा के कलाम के सबब से आमीन आमीन मैं रैप्चर की पूरी तैयारी कर लूं, मैं अपने आप को सही मसीही बना लूं, आमीन मैं अपने आप को पाक कर लूं आमीन और रास्ता कर लूं आमीन और खुदा के जलाल में दाखिल हो जाऊं। आमीन। इससे पहले कि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करे, खुदावन अपने जलाल को दिखाए। आमीन। और उसके वादे सच्चे हैं, बेशक। वो मुझे लेने आ रहा है। आमीन। मुझे तैयार होना है आमीन ताकि हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करूं। आमीन। कितने लोग चाहते हैं बरकत मेरे साथ? आमीन। आइए बुलंद नारे के साथ खुदा के कलाम की ताज़ीम करेंगे। हालेलुया। यीशु के खून में, यीशु के खून में, यीशु के खून में, हालेलुया। एक तकद्दस ताज़ीम आपके बैठने में। आमीन। हम में से बहुत से लोग सोचते हैं ये दुनिया ऐसे ही चलती जाएगी, हर सुबह होगी, हर शाम होगी, कहीं शादी होगी और कहीं मर्ग होगी। हम समझते हैं ये सिस्टम इसी तरह जारी और सारी रहेगा। मिस्र की हुकूमत जो थी वो सोचती शायद हम कभी फना ना होंगे, लेकिन आज उनका नामो निशान तक मिट चुका है। शाह बाबल बादशाह कहता था मैं पूरी दुनिया पर हुकूमत मेरी कायम रहेगी, लेकिन आज शाह बाबल का निशानों तक मिट चुका है। सो बड़ी बड़ी हुकूमतें, बड़े बड़े दौर आए और क्या हो गए? फना हो गए, क्योंकि दुनिया बनाई ही खुदा ने फना करने के लिए है, क्योंकि इसका एक पीरियड ऑफ टाइम है। अगर खुदा ने इब्तिदा बनाई तो फिर उसने क़यामत भी बनाई। मुबारक है आप सब लोग जो मकाशवा में से सुनते हैं, क्योंकि जो कुछ आज आप सुनने वाले हैं, अगर आपने इसे रिसीव कर लिया तो आपकी तकदीर बदल जाएगी। इस सारा जहान इस तरह नहीं चलेगा जैसे हम सोचते हैं। हर रोज सूरज निकलेगा, फिर शाम होगी, फिर अगला दिन चढ़ेगा, फिर इस तरह होगा। इसी तरह जिंदगी बसर होती रहेगी, हमारे बाद और लोग आ जाएंगे। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हर चीज का क्या है? वक्त है। तो वक्त पूरा हो चुका है और वह घड़ी आ चुकी है कि खुदा के कलाम को लोग पहले नहीं सुनते थे। नूह 120 साल कहता रहा कि तूफान आने, मगर लोगों ने उसका मजाक उड़ाया, उसकी ना सुनी, उसकी बातों को इग्नोर किया।
اس کی اس کشتی کو جو وہ 120 سال سے بنا رہا تھا مذاق اڑایا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ کبھی اتنی بڑی باڑھ نہیں آ سکتی، اس پہاڑ ڈوب جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں ہم پہاڑوں پہ چڑھ جائیں گے، ہم ٹیلوں پہ چڑھ جائیں گے، ہم درختوں پہ چڑھ جائیں گے۔ بابا تو دیوانہ ہے، پر بابا کس کی بات مان رہا تھا؟ کس کی؟ تو جب آپ خدا کا نام لے رہے ہیں پھر باقیوں کے ہاتھ نیچے کیوں ہیں؟ کس کا نام لے رہا تھا؟ کس کا حکم مان رہا تھا؟ خدا کا۔ تو یسوع نے کہا جیسے نوح کے دور میں ہوا پھر ہوگا۔ لوگ بیاہ اور شادی کرتے ہوں گے اور میں آ جاؤں گا۔ لوگوں کی کوئی تیاری نہیں تھی نوح کی کشتی میں داخل ہونے کی، آج لوگوں کی کوئی تیاری نہیں کہ وہ سلیب کے اندر داخل ہو سکے۔ یسوع نے کہا دروازہ میں ہوں، میرے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ سو آج اس کلام کا 7 مبارکبادیاں میں نے آپ کو بتائی تھیں، 4 میں نے کھول دی ہیں، آج 5ویں مبارکبادی کی باری ہے۔ پہلی مبارکبادی، اس کلام نبوت کی کتاب کو پڑھنے والا، سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے کیا ہے؟ مبارک ہے۔ اور دوسری مبارکبادی کیوں مبارک ہے؟ وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں۔ اس کو میں نے کھول دیا تھا اور آپ کو بتایا تھا کہ وہ مردے نہیں جو ہم مار چکے ہیں وہ مبارک ہیں، بلکہ وہ مردے جو آخری 7 سالہ دور کے اندر قتل ہوں گے وہ ہوں گے مبارک ہوں گے، کیونکہ وہ مسیح کی راست بازی اور مسیح کی گواہی کے لیے کیا ہوں گے؟ قربان ہوں گے۔ مبارک وہ، اور اس کے ساتھ تیسری مبارکبادی، مبارک وہ ہے جو جاگتا اور اپنی پوشاک کی کیا کرتا ہے؟ حفاظت کرتا ہے۔ ہماری راست بازی فقیوں اور فریسیوں سے بھی زیادہ ہوگی، تب ہم خدا کی بادشاہ میں کیا ہوں گے؟ داخل ہوں گے۔ چوتھی مبارکبادی، مبارک ہے وہ جو برے کی شادی کی ضیافت میں بلائے گئے ہیں۔ مبارک وہ ہیں جو برے کی شادی کی ضیافت میں بلائے گئے ہیں۔ تو میں نے آپ کو سکھایا تھا وہ کون ہیں؟ دیکھ لیں آپ کا کیا حال۔ وہ لوگ کون ہیں؟ مبارک ہیں وہ جو برے کی شادی کی ضیافت میں بلائے گئے۔ آپ نے کہا کلیسیا، کلیسیا تو دلہن ہے، مہمان نہیں ہے۔ مہمان پوری کائنات کے انبیاء ہوں گے جو دلہن کو ویلکم کریں گے، اور وہ دلہا کے گھر کے ہوں گے۔ وہ اسرائیل کے تمام نبی زندہ کیے جائیں گے تاکہ وہ دلہن کو کیا کریں؟ ویلکم کریں۔ سو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ان باتوں کو سنیں اور یاد رکھیں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ تصریح طریقے سے آپ کو سمجھایا جائے۔ آج 5ویں مبارکبادی ہے، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ یہ آج کا مبارکبادی، 5ویں مبارکبادی آپ کو سنائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ میں نے 7 پیالوں کو بھی کھولنے کا وعدہ کیا تھا، تو آج ہم ان پیالوں کو بھی دیکھیں گے کہ وہ قہر کے پیالے کتنے خطرناک ہیں۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو ریپچر کے لیے تیار نہ کیا تو پھر قہر کے 7 پیالوں کے لیے اپنے کو کیا کر لیں؟ تیار کر لیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قہر کے پیالے کب شروع ہوں گے؟ میں آپ کو سچ کہوں، خداوند کے پاک روح نے جیسے مجھے سکھایا ہے، جس طرح خدا کا کلام کہتا ہے، کسی انسان کی مرضی نہیں، یہ خدا کا کلام کہتا ہے، جو ہی ریپچر ہوگا اس کے فوراً بعد 7 پیالے قہر کے زمین پر انڈیل دیے جائیں گے، باری باری، بڑی قوت کے ساتھ، بڑی طاقت کے ساتھ۔ اور اس کا حال ان پیالوں کے اندر کیا ہے وہ بھی میں تھوڑا سا بیان کروں گا، لیکن اس بار ہم اس 7 کلیسیوں کے بارے میں بھی میں بات کروں گا۔ لیکن ابھی یہ 5ویں مبارکبادی، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔ کیا میرے ساتھ بولیں گے؟ مبارک اور مقدس وہ ہے، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو۔
जो सारे हाथ उठा के बोलेंगे, वो जो पहली क़यामत में शरीक हो। मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो। कुछ लोगों ने तो यह भी कहना पसंद नहीं किया। ये हमारी तैयारी को दिखाता है कि आप खुदा का कितना हुक्म मानते हैं। अगर आपने तैयारी ना की तो आप पहली क़यामत में शरीक नहीं हो सकेंगे। पहली क़यामत क्या है, दूसरी क़यामत क्या है, इसके बारे में सिर्फ खुदा का कलाम और मकाशवा हमें बताता है। लोगों की नजर में एक ही क़यामत है, जब सब कुछ क्या होगा, फना हो जाएगा। अगर सब कुछ फना होना है तो यीशु का सलीब पर चढ़ जाना बेफायदा है। लेकिन खुदा हर दौर में अपने लोगों को बचा लेता है। हालेलुया, हालेलुया। सदक मिशक अब्द नजू जब भड़कती आग में डाले गए तो वो ईमान की हालत में डाले गए। उन्होंने अपने खुदा का दावा किया कि हमारा खुदा जिंदा खुदा है, और उन्होंने यह भी दावा किया जिस खुदा की हम इबादत करते हैं वो हमें छुड़ाने की कुदरत रखता है। क्या कहा उन्होंने? जिस खुदा की हम इबादत करते हैं वो छुड़ाने की कुदरत रखता है। वो कहते हैं देखते हम तुम किसकी इबादत करते हो, डालो इनको भट्टी में और 7 गुना आग को तेज कर दो। पहलवानों ने उठाकर उनको आगे फेंका क्योंकि आग बहुत तेज थी और फेंकने वालों को आग लगी और वो झुलस गए। लेकिन जिनको फेंका गया वो आग में जाकर उनके कपड़ों के साथ, उनको जामों के साथ उनको बांध दिया गया था। इस बंदी हालत में भी वो अपनी पूरी तरह आग में जाकर क्या हो गए, खड़े हो गए। उनके जिस्मों पर कपड़े आ गए और वो ईमान की हालत में कहां पर खड़े हुए? कहां पर? मैंने सुना नहीं, किस जगह पर? कहां पर? क्या आग की तरह बोलेंगे कहां खड़े हुए? वो आप ईमान की हालत में आग में भी खड़े हो सकते हैं, और अगर आप ईमान की हालत में नहीं हैं तो आप पहली क़यामत में शरीक नहीं हो सकते। सो जब वो आग की भट्टी में खड़े हुए थे तब उन्होंने अपने खुदा को देखा जो भड़कती हुई आग है। हालेलुया, हालेलुया। उन्होंने किसको देखा? किसको? उन्होंने उस खुदा के कलमा को देखा जो मुजस्सम होकर उनके दरमियान आग में उतर आया। सो जिसके कान वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। सो आपको सुनना और समझना है। ये बातें आपके बंद बंद गुदे में से गुजरेंगी क्योंकि ये खुदा का कलाम है और सच्चाई का खुलासा है। सो ईमान की हालत में जो लोग तैयार रहेंगे वो पहली क़यामत में क्या होंगे? शरीक होंगे। पहली क़यामत सिर्फ मसीहों के लिए है। हालेलुया। ईमानदारों के लिए है और मसीह पर ईमान रखने वालों के लिए है। ये पहली क़यामत दुनिया के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। मज़हब के लिए, उम्मतों और कौमों के लिए, दुनिया की तमाम उम्मतों और कौमों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये वो सच्चाई को, सदाकत को दिखाएगा जिसके लिए, जिसका जिक्र खुदा का कलाम करता है। ये उस हकीकत को रोशन कर देगा जिसे उम्मतें इग्नोर करती आई हैं, जिसे मसीही भी इग्नोर करते आए हैं, जिसे बहुत सी डोमिनेशंस इग्नोर करती आई हैं। उस दिन खुदा इस कलाम को अपने जलाल से दिखाएगा। सो हमें तैयारी पकड़नी है। सो आज 5वीं मुबारकबादी में हम इस बात को सीखेंगे कि वो कौन सी क़यामत है जिसमें हमने दाखिल होना है। 2 आमदे सानी है यीशु की, एक ज़ाहरी और एक पोशीदा। 120 की बात जमात जब उन्होंने मालूम पड़ा कि यीशु जी उठे हैं, वो सब जमा एक जगह होकर आपस में कहते हैं, क्या तुमने देखा, क्या तुमने सुना, क्या तेरी बात यीशु से हुई? तोमा उनके दरमियान आया और कहा कि मैं जब तक उसकी पसली में उंगली ना डालूंगा मैं हरगिज ईमान और यकीन ना करूंगा कि वो मुर्दों में से, काश अब ललकार के बोलते, वो मुर्दों में से जी उठा है। सो उसका जी उठना
पहली क़यामत है। मसीह का जी उठना पहली क़यामत है। और उस क़यामत का मंजर जो है वो कलीसिया ने देखा। 120 की जमात गवर्नमेंट से डर कर, हालात से डर कर, खौफ खा के कि यीशु को सलीब पर चढ़ा दिया, अपने दरवाजों को बंद करके बालाखाना में बैठे थे। तो क्या हुआ, कोई बताएगा? बाकियों को नहीं पता। ना दरवाजे खुले, ना खिड़कियां खुली, पर यीशु उनके दरमियान आ गया। सब लोग काम काज पे गए होंगे, ब्याह और शादी कर रहे होंगे, और यीशु दरमियान में उतर आएगा। कहां पर? हवा में। लोगों को दिखाई नहीं देगा। ये कलीसिया के लिए है। जब यीशु मुर्दों में से जी उठा तो लोगों ने यीशु को नहीं देखा था, बल्कि यीशु की कलीसिया ने, उसके खातमों ने, उस पर ईमान लाने वालों ने उसने देखा था। और यीशु ने अपना आप उनको दिखाया था और कहा, तोमा आ और अपनी उंगली को मेरी पसली में डाल, तू बेइत्तेकाद होके ना मर। फिर उसने हमें पुकार कर कहा, तोमा तू तो मुझे देखकर ईमान लाया है, पर मुबारक है वो लोग जो मुझे बिन देखे मुझ पर ईमान लाएंगे कि मैंने मौत, कब्र, गुनाह और पुलिस पर फतह पाई है और मैं मुर्दों में से पहली क़यामत 120 की जमात ने देखी। उन्होंने शख्स को देखा जिसको सलीब पर चढ़ा दिया गया था, जिसको उसकी आंखों के सामने कब्र में डाला गया। वो उनके दरमियान खड़ा था। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तो यीशु अपनी कलीसिया के ऊपर अपने आप को क्या करेगा? जाहिर करेगा। वो ईमानदार रूहें जो यीशु के पीछे फिरती हैं, जो निजात का हूद पहने, जो तैयार तौबा बपतिस्मा के साथ, प्रस्तश इबादत के साथ जिंदा रहे। सदक मिशक अब्द नजू ने कहा था, जिसकी हम इबादत करते हैं वो हमें छुड़ाने की कुदरत रखता है। सो इस आखिरी दौर में जिसमें हम दाखिल हो चुके हैं, खुदा यीशु ने कहा था कि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत क्या करेगी? चढ़ाई करेगी। जगह जगह काल पड़ेंगे, तूफान आएंगे, और ये सब कुछ नहीं हो रहा। लोगों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। लोग खुद गर्ज, तुंद मजाज, नेकी के दुश्मन, बदी से मोहब्बत रखने वाले और नाफरमान और अहद शिकन होंगे, और लोग खुदा की आवाज को इग्नोर करेंगे। जैसे नूह के दौर में हुआ वो फिर होगा। सो इस दौर में आप दाखिल हो चुके हैं जहां आने वाला दौर शुरू होने वाला है। ये 7 साला दौर अभी शुरू नहीं हुआ। 7 साला दौर से पहले अभी रैप्चर होने वाला है। अभी कुछ जंगें हैं, कुछ ऐसे काम हैं जो जल्दी से पूरे हो रहे हैं और आपकी आंखों के सामने हो रहे हैं, तो भी आप देख नहीं पा रहे। लेकिन जिस रोज आपने निगाह करनी शुरू की, आपने अपनी तैयारी को शुरू कर लेना है। सो जितने तैयार होंगे वो खुदा की बादशाह में क्या होंगे? दाखिल होंगे। यीशु सारी जमात पर ज़ाहिर हुए थे। उसने किसी को नहीं छोड़ा था, ताकि सब इस बात का क्या कर लें? यकीन कर लें कि वो मुर्दों में से, वो मुर्दों में से, कि वो मुर्दों में से, क्या हम ललकार के बोलेंगे क्या वो मुर्दों में से जी उठा? इसी बात का चर्चा लेके 120 की जमात दुनिया में निकली। यीशु ने कहा, जाओ पूरी दुनिया में जाकर इंजील की मनाती करो, उन्हें बताओ कि मौत और कब्र और गुनाह पर फतह पा ली गई है, और जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा, और मैं उसे आखिरी दिन
پھر زندہ کروں گا. جیسے میں زندہ ہوا وہ بھی کیا ہوں گے؟ زندہ ہوں گے. جیسے میں باپ کی طرف اٹھایا گیا وہ بھی اٹھائے جائیں گے. جیسے میں باپ کے پاس جاؤں گا وہ بھی باپ کے پاس جائیں گے. جیسے میں باپ میں سے نکلا ہوں وہ بھی باپ میں سے نکلیں گے اور ہم سب مل کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. یہ باتیں خدا کے قول اور وعدے ہیں. اپنے وعدوں میں سچا اور برحق ہے. یہ چیزیں ترتیب کے ساتھ پوری ہوں گی. میری اور آپ کی آنکھوں کے سامنے، امتوں اور قوموں کے سامنے سب کچھ ہوگا. تو یسوع کی یہ پوشیدہ آمد صرف ان لوگوں کے لیے ہوگی جو کیا ہوں گے؟ جو کیا ہوں گے؟ کیا ہوں گے؟ کتنے لوگ تیار ہیں؟ 1 2 3 4 5 6. کتنے لوگ تیار ہیں؟ کچھ سست کواریاں ہیں بیچ میں. ابھی آپ کو زور پکڑنا ہے. یہ نہایت بلند ترین بات ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو کیا کرنا ہے؟ تیار کرنا ہے. جو لوگ تیار ہوں گے اس بڑی آمد ثانی کے اندر داخل ہونے کے لیے، اس کے حق میں خدا کا کلام یہ 5ویں مبارکبادی کہتا ہے، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو. یہ مبارک بادی والی قیامت ہے، وہ دھرتی کو اڑا کر پھینکنے والی قیامت نہیں ہے. یہ وہ مبارک بادی ہے جس میں کلیسیا اگر مری بھی ہوئی ہے تو وہ مردوں میں سے جی اٹھے گی، اور جو زندہ ہوں گے وہ تبدیل ہو جائیں گے. جو تیار ہوں گے وہ روح میں آ جائیں گے. کس میں آ جائیں گے؟ روح میں آئیں. اور جو مرے ہوں گے وہ نئے بدن میں، نئی روح میں زندہ ہوں گے. اور یہ کب ہوگا؟ یہ تب ہوگا جب خدا کے کلام کے صحیفے پورے ہونے شروع، مکاشوہ کی کتاب کے عین مطابق اس مقدس مقام پر اس بت کو نصب کر دیا جائے گا جہاں پر خدا کی ہیکل ہے. جو ہی حکومتیں اور ابلیس اس بڑے کام کو کرنے کے لیے قدم بڑھائیں گے، اسی گھڑی، اسی لمحے، ایک لمحے کے اندر، کتنے لمحے کے اندر؟ آنکھ جھپکتے ہی ایک لے لیا جائے گا اور ایک چھوڑ دیا جائے گا. یہ ہے ریپچر. یعنی کہ لوگ دنیا میں سے کیا ہوں گے؟ غائب ہو جائیں گے. ایک لمحے میں دلہن کلیسیا اٹھا لی جائے گی. لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے گی، جیسے نوح کے دور میں لوگوں کو سمجھ نہ آئی، اور 8 جانیں بچ گئیں. اسی طرح دنیا اپنے کاموں میں، حالات میں، روزمرہ زندگی کے، کاروباری زندگی میں، ازدواجی زندگی میں، مرگوں، شادیوں کے، خوشیوں، شادمانیوں کے اندر مسرور ہوگی، اور ریپچر کا وقت آ جائے گا. یہ یسوع کی وہ پوشیدہ آمد ہے جس کے بارے میں اس نے کہا، میں چور کی طرح آتا ہوں، اور جو جاگتا رہے گا اپنی پوشاک کی حفاظت کرے گا اور میرے ساتھ ہوا میں اڑ جائے گا. یہ اس کے بارے میں یسوع نے کہا تھا، میں چور کی مانت آؤں گا. لیکن 7 سالہ دور کے اندر، اس دور کے ختم ہوتے ہی پھر یسوع ظاہری طور پر زمین پر داخل ہوں گے، اور اس وقت دلہن ان کے ساتھ ہوگی. ہلیلویا. ہم سب یسوع کے ساتھ ہوں گے، اور وہ مقدسین جو نبی کہلاتے ہیں، جو یسوع کے دلہا کے دوست ہیں، جو دلہا کے گھرانے والے بنی اسرائیل کے ہیں، وہ سب یسوع کے ساتھ ہوں گے. 1,44,000 پر جس پر مہر کی جائے گی ان 7 سالوں کے دور کے اندر وہ بھی یسوع کو ویلکم کریں گے. سو ایک بڑا منصوبہ اس پہلی قیامت کے بعد ہوگا. یہ پہلی قیامت 1000 سالہ بادشاہی میں تبدیل ہوگی. میں کچھ گہرے سے کہہ رہا ہوں، ربا سورت طبی. یہ پہلی قیامت
1000 साला बादशाह में तब्दील हो जाएगी। लिखा है कि बाकी मुर्दे जिंदा ना किए जाएंगे जब तक दूसरी आखिरी क़यामत ना होगी। और वो कब होगी? 1000 साला बादशाही के बाद। लोग कहते हैं क़यामत, क़यामत नहीं, पहले जिंदगी बर्पा होगी। वो क़यामत जो यीशु है, यीशु ने इसलिए कहा था क़यामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। गौर करें, जो हमेशा की जिंदगी में दाखिल हुए हैं, पहले उनको हवा में उड़ाया जाएगा, फिर यीशु उनके साथ जमीन पर उतरेंगे, जिससे हम रोज कहते हैं तेरी बादशाह जैसे आसमान पर क्या हो जमीन पर भी आए। उस दिन यीशु की बादशाही जमीन पर आएगी। 1,44,000 इस्राएल के लोग जो यीशु को कबूल करेंगे, वो यीशु को यरूशलेम में क्या करेंगे? वेलकम करेंगे। यीशु यरूशलेम के अंदर दारुल खुलाफा होगा और यरूशलेम पूरी दुनिया के अंदर खोल दिया जाएगा ताकि सब उम्मतें और कौमें आकर दुल्हा और उसकी दुल्हन को देखें। तब उम्मतों और कौमों की अदालत नहीं होगी, बल्कि 7 साल दौर जो गुजरेगा उसके बाद 7 प्याले शुरू हो जाएंगे। 7 प्यालों के बाद यीशु की आमद है, यानी कि 7 जमीन पर इतनी तबाही हो जाएगी कि बहुत से थोड़े से लोग बचेंगे और उनमें बहुत से लोग ऐसे होंगे जो नामी मसीही होंगे। बहुत सी ऐसी कौमें होंगी जो यीशु को रद्द करती रहीं, यीशु के खिलाफ रहीं, लेकिन 7 प्यालों के अंदर उनकी तबाही और बर्बादी हो जाएगी और जमीन पर रहेगा नाम सदा तीकर मसीह का। इस 7 साल दौर के अंदर दाखिल होने से पहले कलीसिया को अपने आप को तैयार करना है ताकि वो रैप्चर हो सके। आपको अपने आप को तैयार करना है, कोई मुश्किल नहीं है। आपने तौबा की है, आपने बपतिस्मा लिया है, आप खुदा की इबादत करते हैं, आपका नाम भरे की किताब हयात में लिखा हुआ है। मैं थोड़ा सा टच आखिरी क़यामत के हवाले से भी दूंगा। आखिरी क़यामत क्या है? ये वो क़यामत है जिसका भी जिक्र मैंने किया। 5 मुबारकबादी, मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो। पहली क़यामत में क्या होगा? कलीसिया उठाई जाएगी, उम्मतों और कौमों को बताया जाएगा कि ये है खुदा के लोग और ये है खुदा का मंसूबा। अगर कोई मसीही रास्तबाज पायलट है तो जहाज चला रहा है तो वो कहां होगा? गायब हो जाएगा। तो जहाज कहां होगा? आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। कोई बस चला रहा है तो वो गायब हो जाएगा। अगर कोई टैक्सी चला रहा है तो वो गायब हो जाएगा। एक ही लम्हे में खुदा पूरी कलीसिया को दुनिया के चारों कोनों से जमा कर लेगा। जो रास्तबाज होंगे, यहां लिखा है एक छोड़ दिया जाएगा और एक ले लिया जाएगा। अब छोड़ा कौन जाएगा, लिया कौन जाएगा, डिपेंड इन योरसेल्फ कि आप कितना तैयार हैं। अगर आप तैयार हैं तो आपको क्या होगा? ले लिया जाएगा। एक ही लम्हे में, एक ही झपके में, एक ही लम्हे के अंदर ये बड़ा रैप्चर होगा। और जब सारी दुनिया में से कलीसिया को उठा लिया जाएगा तो दुनिया क्या करेगी? फिर दुनिया परेशान हो जाएगी कि ये लोग कहां गए, ये लोग किधर गए, ये कौन थे। अखबारात में, टीवी चैनल्स पे ये शोर होगा, ये मसीही थे, ये यीशु की दुल्हन थी। उसके कलाम में लिखा है वो अपनी दुल्हन को लेने आएगा, हवा में उड़ाकर वो उन्हें ले गया है। सो पूरी दुनिया में एक शोर बर्पा हो जाएगा और जो नामी मसीह होंगे वो जमीन पर रह जाएंगे। उनके लिए एक सख्त वक्त शुरू हो जाएगा। कौन सा वक्त? एक सख्त वक्त। मैं चाहूंगा कि आप इन प्यालों को खड़े होकर सुने ताकि आपको याद रहे कि अगर हम ना गए तो ये क्या होगा। मकाशवा 16 बाब
پھر میں نے مقدس میں سے کسی کو بڑی آواز سے ان ساتوں فرشتوں کو یہ کہتے سنا کہ جاؤ خدا کے قہر کے ساتوں پیالوں کو زمین پر کیا کرو، الٹ دو۔ بس پہلے نے جا کر اپنا پیالہ زمین پر الٹ دیا، اور جن آدمیوں پر اس حیوان کی چھاپ تھی اور جو اس کی بت کی پرستش کرتے تھے، ان کے ایک برا تکلیف دینے والا ناسور پھوٹ نکلا، پیدا ہو گیا، اور دوسرے نے اپنا پیالہ سمندر میں الٹا اور وہ مردے سا خون ہو گیا اور سمندر کے سب جانور مر گئے، اور تیسرے نے اپنا پیالہ دریاؤں اور پانی کی چشموں پر الٹا اور وہ خون بن گئے۔ اور میں نے پانی کے فرشتے کو کہتے سنا کہ اے قدوس جو ہے اور جو تھا، تو عادل ہے کہ تو نے یہ انصاف کیا، کیونکہ انہوں نے مقدسوں اور نبیوں کا خون بہایا تھا اور تو نے انہیں خون پلایا، وہ اسی لائق ہیں۔ پھر میں نے قربان گاہ میں سے یہ آواز سنی کہ اے خداوند قادر مطلق، بے شک تیرے فیصلے درست اور راست ہیں۔ اور چوتھے نے اپنا پیالہ سورج پر الٹا، اور اسے آدمی کو آگ سے جلس دینے کا اختیار دیا گیا، اور آدمی سخت گرمی سے جلس گئے، اور انہوں نے خدا کے نام کی نسبت کفر بکا، اور جو ان آفتوں پر اختیار رکھتا ہے توبہ نہ کی اور اس کی تمجید نہ کی۔ یہ چوتھا پیالہ سورج پر الٹ دیا، اور ایک پیالہ پانی کے چشموں اور ندی نالوں پر ڈال دیا گیا، اور ایک پیالہ سمندر میں ڈال دیا گیا، اور ایک پیالہ زمین پر ڈالا گیا، اور ان کے ناسور نکل آیا۔ یعنی کہ کلیسیا کے اٹھاتے ہی آفتیں اور تباہی اور بربادی، وبائیں، پانی، ندی، نالے کیا بن جائیں گے؟ خون بن جائیں گے، کیونکہ اس پیچھے رہ جائیں گے سب وہ قومیں، وہ امتیں جنہوں نے خون بہایا ہے، نبیوں کا، کلیسیاؤں کا، خادموں کا، مقدسوں کا۔ تو جب ان کے ندی نالوں میں خون آ جائے گا، سمندر بدبودار ہو جائے گا، مچھلیاں مر جائیں گی، کیا رہنے کی جگہ رہے گی زمین پر؟ جو نامی مسیحی ہوں گے وہ دیکھیں گے اور کہیں گے کہ کاش ہم نے اپنے خادموں کی خدا کے کلام کی آواز کو سنا ہوتا، ہم نے اپنے کو تیار کیا ہوتا، ہم ڈومینیشنز کے چکر میں نہ پڑتے، ہم اکڑ کے زمین پر نہ چلتے، ہم توبہ کرتے اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہوتے، تو آج ہمیں بھی اٹھا لیا جاتا۔ سو یہ قہر کے پیالے جب زمین پر، یہ 4 پیالے جو میں نے بتائے ہیں، اس سے نظام پوری دنیا کا بالکل برباد ہو جائے گا۔ آپ پانی پینے کے لیے ٹوٹی کھولیں گے، اس میں سے کیا نکلے گا؟ خون۔ سانس لیں گے تو بدبو۔ سورج کے پاس جائیں گے تو وہ آپ کو جلسا دے گا۔ کہیں بھی بیٹھیں گے تو آپ کو ناسور نکل آئے گا۔ پھر لوگ ان تمام بیماریوں اور اس خدا کے اس قہر کے سبب سے، جو قہر کے پیالے زمین پر الٹے جائیں گے، بڑبڑائیں گے، کڑکڑائیں گے، اور آسمان کے خدا کے حضور کیا کریں گے؟ کفر بکیں گے کہ ہمیں اس موت تک پہنچانے والا خدا ہے۔ کیا آپ ان پیالوں میں داخل ہونا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ان پیالوں کے لیے تیار ہیں؟ اگر آپ ان پیالوں کے لیے تیار نہیں تو خوبصورت وقت آپ کے پاس، اسے ضائع نہ کریں، اس دنیا سے باہر نکلیں۔ اس کی ساری عیاشی، اس کی سارے تماشوں میں سے ایک بات ذہن میں رکھیں کہ آپ نے خدا کے پاس جانا ہے۔ ہر جان جو یہاں آئی ہے اسے جانا ہے۔ آپ دیکھیں کہ جب یہ ریپچر کا وقت ہوگا، زمین پر قبریں تڑک جائیں گی، جیسے یسوع نے صلیب پر جان دی تو قبریں کیا ہوئی؟ تڑک گئیں، مقدسین قبروں سے باہر آ گئے۔ اسی طرح جب یسوع اپنی اس قیامت میں آئیں گے، جو مبارک بادی میں نے بتائی ہے کہ مبارک ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہوئے، جو کلیسیا تیار ہوگی وہ ایک ہی لمحے میں اٹھا لی جائے گی، اور جو مردے ہوں گے وہ زندہ ہو کر ہوا میں اڑ کر یسوع کا کیا کریں گے؟ استقبال کریں گے۔ اور یسوع کی کلیسیا کو کون لینے آئے گا؟ وہ تمام انبیاء جو خدا کے کلام میں جن کا ذکر ہے، ایلیا، ہنوک، ابراہیم، داؤد، سلیمان، اور ان کے سب مقدسین، اس دور کے کاہن، وہ سب آپ کو لینے آئیں گے، کیونکہ وہ دلہا کی طرف سے ہوں گے، اور وہ اپنی دلہن کو کیا کریں گے؟ ریسیو کریں گے۔
और ये सब कुछ कहां होगा? हवा में। गलीलियो, तुम आसमान की तरफ क्या देखते हो? ये यीशु जो जमीन से उठा लिया गया है, तुम्हारी आंखों के सामने रैप्चर हो रहा है, ये फिर आएगा, ये फिर आएगा हवा में तुम्हें लेने। यीशु ने कहा, जाओ पूरी दुनिया में जाकर अंजील की मनादी करो, उन्हें बाप और बेटे रूह के नाम से बपतिस्मा दो। तुम मेरे नाम से बड़े बड़े काम करोगे, अंधे देखेंगे और लंगड़े चलेंगे, मुर्दे जलाए जाएंगे, कोड़ी पाक साफ किए जाएंगे, जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बांधा जाएगा। मैं आसमान और जमीन को तेरे साथ जोड़ दूंगा, क्योंकि तू मेरी दुल्हन है और मैं तेरा दूल्हा हूं। मुझे बहुत सी बातें आपसे कहनी है, लेकिन वक्त की कमी की वजह से, और जितना आप बर्दाश्त सुन सकते हैं, याद रख सकते हैं, मैं कोशिश करता हूं कि आप उतनी ही बात सुने और समझें। सो तैयारी बहुत जरूरी है, और तैयारी तब होगी जब आप खुदा की इबादत प्रस्तश में अपने घर में भी मसबा बनाएं, कलाम पढ़ें, दुआ करें, इबादत ना छोड़ें। ये जब जमा होते हैं तो हम मसीह का क्या होते हैं? क्या हम ललकार के बोलेंगे मसीह का क्या होते हैं? बदन होते हैं। हम उसका बदन है। खुदा मट्टी और गारों के घरों में नहीं रहता, वो अपनी कलीसिया में रहता है। आज भी यीशु अपने वादे के मुताबिक हमारे दरमियान मौजूद है। वो यहां पर मौजूद है। वो आपके दिलों को, गुर्दों को जांच रहा है। वो ख्वाहिश करता है जो लोग तैयार नहीं हैं वो तैयार हो सकें, जो नामी मसीह है वो भी तैयार हो जाएं। वो हर बदकार, हर गुनाहगार की हलाकत नहीं चाहता, वो चाहता है सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। इस माह की 27 को उम्मीद है कि हम बपतिस्मे करेंगे, और जो लोग तौबा करना चाहते हैं, अपना नाम लिखवाना चाहते हैं, वो अपना नाम लिखवा सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि खुदा का ये अजीब दिन आए और ये 7 कहर के प्याले जमीन पर आए और इब्लीस का 7 साला दौर शुरू हो, ये दुनिया रैप्चर के बाद एक खंडर बन जाएगी, और उस खंडरात में इब्लीस पूरी दुनिया को अपने पीछे लगाएगा, ताकि लोग यीशु के बारे में बात ना करें, क्योंकि जो यीशु के लोग हैं वो गवाह हैं, और वो जमीन से क्या हुए? उठा लिए गए। सो लोग उसके काबू में आ जाएंगे। मसीही इब्लीस के काबू में नहीं आते, बल्कि वो इब्लीस को काबू में कर लेते हैं। हालेलुया, हालेलुया। चलो ऐसे ही सही, हालेलुया, हालेलुया। हवा में उड़ने वालों की गर्ज ही कुछ और होती है। यहां मुर्दे इतना गरजते हैं। गौर करें, सुने और समझें। बनी इस्राएल के अंदर एक कबीला था, सदूकी। वो इस बात का ईमान रखते थे कि क़यामत नहीं है। उन्होंने यीशु से आके एक सवाल किया कि एक औरत है जिसके हम 7 भाई हैं, और हमने एक औरत से शादी की, यानी कि पहला मेरा भाई मर गया, उसके कोई औलाद ना हुई, तो फिर हमने दूसरे से उस औरत को ब्याह दिया। इसी तरह 7 भाइयों से ब्याही गई। तो आखिरी अगर क़यामत होनी है तो वो किसकी बीवी होगी? किससे सवाल किया? यीशु जी से। यीशु उनकी तरफ देखा और मुस्कुराए, कहने लगे तुम गुमराह हो। तुम क्या हो? क्या हो? गुमराह हो। क़यामत में ब्याह और शादी ना होगी, कोई किसी की बीवी और कोई किसी का शौहर ना होगा, बल्कि फरिश्तों की मानद होंगे। हालेलुया। क्या होंगे? फरिश्तों की मानद होंगे। तो वो बहुत हैरान हुए कि ये क्या जवाब हुआ। यीशु जी ने उनको कहा कि यही जवाब है, क्योंकि जिस तरह से तुम सोचते हो तुम गुमराह हो। तो खुदा की बादशाही का लेवल कुछ और है। वहां ये दुनियावी काम नहीं होंगे, लेकिन एक अजीब बात खुदा के कलाम में लिखी है कि खुदा ने आने वाले जहान को फरिश्तों के ताबिया नहीं किया है, बल्कि इंसानों के ताबिया किया है। खुदा के दाहिने हाथ कौन बैठा है? खुदा के दाहिने हाथ कौन बैठा है?
کون؟ آئیے سر مل کے کہیں گے کون بیٹھے ہیں؟ کون بیٹھے ہیں خدا کے دائیں ہاتھ؟ یسوع بیٹھے. وہ بیک وقت خدا اور بیک وقت کیا ہے؟ انسان ہے. 12 تختوں پہ بنی اسرائیل کا جو فیصلہ کریں گے کون بیٹھیں گے؟ انسان. وہ بنی اسرائیل کا فیصلہ کریں گے ان کے قبیلوں کا. وہ کون ہوں گے؟ یسوع کے شاگرد. پوری دنیا کا فیصلہ کون کریں گے؟ مقدسین، جنہیں خدا، وہ خادم جو زمین پر خدا کے لیے کام کرتے ہیں وہ مقدسین ہیں. ان کو خدا دنیا میں مختلف جگہ پر تختوں پر بٹھائے گا تاکہ وہ دنیا کا کیا کریں؟ انصاف کریں. سو آنے والے جہان کی ساری طاقت، قوت، عدالت کس کے ہاتھ میں ہے؟ انسانوں کے. وہ انسان کتنے مقدس اور کتنے پاک ہوں گے، خدا انہیں کیسے پاک کر دے گا کہ ان کا درجہ فرشتوں سے بھی زیادہ ہوگا، بلکہ فرشتے بھی ان کے کیا ہوں گے؟ تابع ہوں گے. سو کتنا بڑا مقام خدا نے آپ کو دیا ہے کہ ابھی تک یہیں رہنا چاہتے ہیں. کتنے لوگ یہاں رہنا چاہتے ہیں؟ جو بیٹھے ہیں وہ تو نہیں ایسا فیصلہ کر کے بیٹھے. کتنے لوگ یہاں رہنا چاہتے ہیں؟ میں نے آپ کو تھکایا ہے تھوڑا سا. میں چاہتا ہوں کہ آپ کو احساس ہو کہ ہم کیا بات سن رہے ہیں. آپ کو سمجھنا ہے ہم بہت نزدیک پہنچ چکے ہیں. اس کلام کی ایک ہی آیت کو ہمیشہ یاد رکھیں، اس ایک لفظ کو یاد رکھیں، مکاشفہ کی. خدا کے کلام میں لکھا ہے اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والا اور سننے والے، جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کرنے والے کیا ہیں؟ مبارک ہیں، کیونکہ وقت کیا ہے؟ نزدیک ہے. نوح کا دور میں بھی لوگ بات کو نہ سمجھ سکے. میں آگے جانا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس بہت کچھ آپ کو سنانے کے لیے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جتنا ہم نے سنا ہے اس کی جگالی کر لیں، اسے ہضم کر لیں، ہمارے بدن کا، جان کا، روح کا حصہ بن جائے. اگر آج تک آپ نے توبہ نہیں کی تو سوری، آپ خدا کی بادشاہ میں داخل نہیں ہوں گے. یہ خدا کا فیصلہ ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں جتنوں نے اسے قبول کیا، جتنوں نے اسے قبول کیا، خدا نے انہیں بیٹے اور بیٹیوں کا حق بخشا. ایک آخری ریفرنس کے ساتھ آج کے کلام کو اختتام کریں گے. 2 کتاب حیات ہیں. میں تھوڑا سا بہت آسان الفاظ استعمال کرنے لگا ہوں. 2 کتاب حیات ہیں. ایک ہے برے کی کتاب حیات، ایک ہے خدا کی کتاب حیات. خدا کی کتاب حیات میں ساری امتوں، ساری قوموں کے انسانوں کا نام ہے، کیونکہ وہ کیا ہے؟ خدا ہے. وہ خدا کی کتاب حیات ہے. خدا نے انسان کو موت کے لیے، قبروں کے لیے، قیامت کے لیے، جلتی آگ کی جھیل کے لیے پیدا نہیں کیا تھا. یہ انسان نے گناہ کے سبب سے سب چیزوں کو حاصل کیا ہے. اور ایک ہے برے کی کتاب حیات. کون سی ہے؟ آئیے ہاتھ اٹھا کے بولیں کہ کون سی کتاب حیات ہے؟ برے کی کتاب ہے. جو توبہ کرتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، ان کا نام برے کی کتاب حیات میں لکھا جاتا ہے. اور آخری جو قیامت ہوگی، جب حساب ہوگا جسے لوگ تو کہتے ہیں، وہ 1000 سالہ بادشاہی کے بعد ہے. 1000 سالہ بادشاہی گزرے گی، ابلیس کو چھوڑا جائے گا، ہر مجدون کی جنگ ہوگی، اور اس جنگ میں جو باقی قومیں خدا کی نافرمان ہیں ان کو تباہ کر دیا جائے گا، اور پھر ان مردوں کو جلایا جائے گا جو قیامت کا انتظار کرتے ہیں. پھر ان کا نام برے کی کتاب حیات میں ڈھونڈا جائے گا. ہاللیلویا. اور جن کا نام برے کی کتاب حیات میں نہیں ہوگا ان کا نام کتاب حیات میں سے کاٹ دیا جائے گا. میں نے بہت سادہ سے کہا ہے. اور جن کا نام برے کی کتاب حیات میں نہ ہوا ان کا نام کتاب حیات میں سے، موسیٰ نے کہا نا میرا نام کتاب حیات میں سے کاٹ دے. لیکن جن کا نام برے کی کتاب حیات میں نام ہوگا ان کا نام کتاب حیات میں بھی لکھ دیا جائے گا. اس لیے قوموں کا انصاف ہوگا اور مردے وہی اٹھائے جائیں گے جو مسیح میں ہوں گے. اور باقی مردوں کا اگر انصاف کیا جائے گا تو جب انہوں نے یسوع کو قبول نہیں کیا تو ان کا انصاف ہو چکا ہے.
क्योंकि यीशु सैऊन का वो पत्थर है जिन्होंने उसको रद्द किया, वो कोने के सिरे का पत्थर हुआ, और जिस पत्थर को उन्होंने रद्द किया, खुदा ने उनको क्या कर दिया? रद्द कर दिया। सो जिसके कान वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। आप सुनने वाले कान हम लेकर यहां उतरा करें, आप खुदा की बादशाही का हिस्सा बने। ये घड़ी, ये वक्त इस तरह नहीं चलता रहेगा जैसे दुनिया चल रही, सब कुछ खत्म होने वाला है। ये ऐसा नहीं रहेगा। नूह का दौर खत्म हो गया। वो बहुत सूरमे लोग थे, वो कह रहे थे कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, कुछ नहीं कर सके जब खुदा ने उनको मिटाने का इरादा किया। कितनों को बरकत मिली है, कितनों के कान खुले हैं। आइए पाक खुदावन के लिए जोरदार हाथों से, मैं चाहता हूं कि हम पाक खुदावन के लिए बहुत शुक्रगुजार करें, जोरदार हाथों से, पाक खुदावन के लिए जोरदार हाथों से। जो कुछ मैं आपको यहां बताता हूं, ये इसमें मेरा कोई नॉलेज नहीं है, ये सारा जलाल पाक खुदावन का है। यहां खड़े खड़े वो सब बातें मुझे बताते हैं, इस पैगाम को तरतीब देते हैं, आपको सुनाने के लिए अल्फाज देते हैं। गर्ज के साथ, सच्चाई के साथ खुदा का कलाम उतरता है। मैं घर से कोई तैयारी करके नहीं आया, जो कुछ खुदा के कलाम में लिखा है मैंने वो सुनाया है आपको, और खुदावन के रूह की हदायत से सुनाया है। जो कुछ खुदा का रूह मेरे कान में डालता है मैंने आपको सुनाया है, और मैं मुंतज़िर रहता हूं कि मैं कब उस आवाज को सुनूं, कब मुझे कहें कि ये कह, अब ये कहना है, अब ये कहना है। सो जो कुछ मैंने यहां खड़े होकर आपको कहा है वो मेरी नहीं, पाक खुदावन की आवाज है। और मैं बहुत जल्द तस्लीस के ऊपर, जो ही ये मुकाशवा का पीरियड खत्म होगा, ये थोड़ा सा लंबा जाएगा, उसके बाद मैं 7 कलीसियाओं का काम शुरू हो जाएगा। मुकाशवा की किताब खत्म होते में तस्लीस पर एक बड़ा जबरदस्त कलाम खुदावन ने मुझे दिया है, ताकि तस्लीस के बारे में आप बिल्कुल रोशन होकर देखेंगे और खुदा की आवाज के शिनवा होंगे। अगर आपको बरकत मिली है तो आइए पाक खुदावन के लिए, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस के लिए जोरदार हाथों से बुलंद नारे के साथ खुदा के कलाम की ताज़ीम करेंगे और इस कलाम को इख्तिताम करेंगे। हालेलुया! यीशु के खून में, यीशु नाम में एक तकद्दस, एक तज़ीम